मैंने अब तक जितने में तकरीरें हैं मैंने उसमें कई बातें ऐसी कही हैं जिसको आपने व्यक्ति का तजुर्बा किया और देखा। खासतौर से नूर ईमान के अंदर जो गलतियां है मैं भूलना चाहता हूँ नूर ईमान को, साहिब नूर ईमान को, लेकिन वो लोग खुद मुझे उनको भुलाने नहीं देते। वो चाहते हैं कि मैं याद करूँ उनको बार बार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मौलाना अबुल हसन अली नदवी अलैहिर्रहमा ने अपनी किताब तारीख़ दावत व अज़ीमत में लिखा है, उस अहद की सबसे ज़लज़ला अंगेज़ तहरीक तहरीक महदवियत थी जिसके बानी सैयद मोहम्मद जौनपुरी की वफ़ात अगरचे 10वीं सदी की इब्तिदा में हो गई थी, लेकिन इसके असरात 10वीं सदी के अखीर तक बाक़ी रहे। गैर जानिबदाराना तारीख़ी मुताले की रोशनी में ये कहा जा सकता है कि 2-3 सदियों के अंदर कोई दीनी दावत और तहरीक इस तहती बर्रे आज़म यानी साउथ एशिया में इतने वसी पैमाने और इतने गहरे और ताकतवर तरीक़े पर मुस्लिम माशरे पर असरअंदाज नहीं हुई जितनी कि ये दावत व तहरीक। दुनिया की अजीब रविश है, किसी को गलत साबित करने के लिए लोग उनकी अच्छाइयों को भूल जाते हैं। कुछ लोग आजकल गैर मोतबर तफसीर नूर ईमान को महदविया जमात से जोड़ते हैं, हालांकि 2007 और 2011 ही में महदवियों ने इस तफसीर से बराअत ज़ाहिर कर दी थी। हज़रत मौलाना मुफ्ती सैयद बाकर अरशद साहब क़ाइदे तहरीक महदवियत रहमतुल्लाहि अलैह ने इस तफसीर के ख़िलाफ़ खूब बोला और खूब लिखा, और कई मुश्किलात का सामना करने के बावजूद इस तफसीर का साथ नहीं दिया और इस तफसीर को गैर मोतबर ठहराया। मैंने अब तक जितने में तकरीरें हैं मैंने उसमें कई बातें ऐसी कही हैं जिसको आपने व्यक्ति का तजुर्बा किया और देखा। खासतौर से नूर ईमान के अंदर जो गलतियां है मैं भूलना चाहता हूँ नूर ईमान को, साहिब नूर ईमान को, लेकिन वो लोग खुद मुझे उनको भुलाने नहीं देते। वो चाहते हैं कि मैं याद करूँ उनको बार बार, लेकिन उनका अकीदा और उनका ईमान, मैंने तकरीर की शुरुआत में मैंने कहा था रसूल से सच्ची मोहब्बत। मोहब्बत का मेयार क्या है? और मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको गलतियां तो दूर की बात, जिनके अंदर कोई कमी थी, अगर कोई ऐसा अकीदा रखता है तो वो इब्लीस और शैतान का बंदा है कि मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गलतियां तो दूर की बात, गलती का इम्कान भी नहीं है। उनके बारे में ये सोचिए कि वो अपनी बीवियों से बेइज्जती कर सकता है पहले से ही। रसूल क्या है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और उनका मर्तबा, उनकी फजीलत के लिए इतना हरकत काफी है कि उस वक्त शुरू में इस्लाम नया नया मदीने के अंदर तो लोग जो है रायना कहते थे, अरबी में रायना के माने हमारे तरफ तवज्जो नहीं, कुछ हमारे तरफ नजर डाली, इसका मतलब यहाँ देखो साहब लोगों के रायना और राहीना, राहीना के माने ऐ हमारे चरवाहे, ऐ हमारे किसान। तो तमाम मुसलमान मोहब्बत में अकीदत
ملت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ رائنا رائنا اور تو نظر کی اور جتنے بھی یہودی اور منافقین تھے یہ شرارت سے کہتے رائنا ہے ہمارے چرواہے. تو فوراً اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوتی ہے اور کہتے ہیں کہ لا تقولوا راعنا قولوا انظرنا. رائنا مت کہو بلکہ تم کہو انظرنا ہماری طرف دیکھیے ہماری طرف کہیں گے. اللہ تعالیٰ نے جہاں پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہونے کا شائبہ پیدا ہوا تھا اللہ نے وہ چیز کو ختم کر دیا. جہاں پر رفتار ہوتا تھا اللہ کے رسول کی شان میں گستاخی کرنے کا اللہ نے وہ رفتے پکڑ کر دیا اور یہ کہہ دیا اے بولو اے ایمان والو آج کے بعد تو رائنا نہیں کہو گے بلکہ انظرنا کہو گے تاکہ یہودیوں کو کوئی موقع نہ ملے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موقع مقام اور مرتبہ یہ ہے اللہ تعالیٰ نے ایک ایک بات پر نظر کی ہے میرے حبیب اللہ کے لیے اور یہ فرما دیا کہ اردو نہ کہو رائنا نہ کہو کیونکہ یہ یہودی رائنا رائنا اے ہمارا چلتا ہے اے ہمارا چلتا ہے. ہو سکتا ہے کہ ان کی دلوں کو بات پیدا نہ ہو لیکن کل ہو سکتا ہے کہ آنے والی نسلیں اسی طرح اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے اس گستاخی کے دروازے کو بند کر دیا ہے اور آج اگر کوئی گستاخی کرتا ہے تو اس کی تعریف کرنے والے آگو بازو سامنے پیچھے دائیں بائیں سے کھڑے ہو جاتے ہیں اور چیزیں پھاڑ پھاڑ کر گلے پھاڑ پھاڑ کر تعریف کرتے ہیں کہ اس جیسا عالم ہماری قوم میں پیدا نہیں ہوا. قسم خدا کی میں بھی یہی کہتا ہوں اس جیسا عالم اتنا خراب عالم ہماری قوم میں آج تک نہ پیدا ہوا اور نہ ایسا پیدا ہوگا. جس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں تعریف کی ہے محمد سے محبت کی اصل ایمان ہے. اس کے بغیر ہمارا ایمان نامکمل, تمہاری نمازیں نامکمل, تمہاری زکاتیں نامکمل, تمہارے روزے نامکمل, تمہارا ذکر نامکمل, تمہارا توکل نامکمل, تمہارا ایمان نامکمل. اللہ کی وحدانیت کے بارے میں بھی اللہ نے فرما دیا کہ جب تک کہ تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ تم لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ نہ کہہ دو. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تمہیں اپنا رسول بنا کر بھیجا اور تم ہمارے سامنے ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان ہے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی حفاظت اس انداز میں کی ہے اور یہ فرما دیا کہ جو کوئی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر اختیار کرتا ہے اور پھر ان سے ٹوٹ کر محبت کرتا ہے وہی اسی کا ایمان معتبر ہے. آج یہ لوگ اتنے چیخ پکار کرتے ہیں اور بھی یہ کہتے ہیں کہ قرآن کے اندر تعویلات کرتے ہیں, قرآن کی آیتوں کو عقیدوں بدل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ باتیں وہ ترجمے ہمارے بزرگوں نے نہیں کیے اور آج ہم نے ان چیزوں کے اندر کچھ ہوتا جاتا ہے.